इशरत मुइन सीमा साहिबा को, ये जर्मनी से हमारे साथ आज शामिल हैं। बहुत शुक्रिया आपका हमें ज्वाइन करने का। इशरत की ख़ास बात यह है कि ये माहिर जर्मन ज़ुबान है, जर्मन लैंग्वेज में फ्लूएंट हैं और निसाइयत की अलंबरदार हैं, अफसाना निगार हैं, शायरा हैं। तो इशरत मुइन सीमा साहिबा, प्लीज़ अपना कलाम हमारे साथ शेयर कीजिए। बहुत शुक्रिया उरूज, इतनी खूबसूरत आपने तारीफ़ पेश किया। तो मैं सबसे पहले रेहाना आपा की इजाज़त से 2 शेर बज़्म सुखन बरतानिया खिदमत में पेश करना चाहूँगी और फिर एक गज़ल के कुछ अशार और एक नज़म सुनाकर रुख़्सत चाहूँगी। तो ये शेर जो है वो 2 अशार जो है वो सुहेल ज़रार साहब और बज़्म सुखन बरतानिया के नाम कि खुद फरेबी की किसी हद को नहीं मानती है, खुद फरेबी की किसी हद को नहीं मानती है, कामते शौक किसी कद को नहीं मानती है, कामते शौक किसी हद को नहीं मानती है। और बुए गुल हो कि हवा हो कि मोहब्बत के वबा, बुए गुल हो कि हवा हो कि मोहब्बत के वबा, इतनी सरकश है कि सरहद को नहीं मानती है, सरकश है सरहद को नहीं मानती है। बहुत नवाजिश। और एक नज़्म पेश करूंगी जिसका उन्वान है नाइट स्कूल। ये हिंदुस्तान के सूबे राजस्थान में जो बच्चियां दिन भर काम करती हैं खेतों में, उनके लिए नाइट स्कूल का बनाया गया था अक़वाम मुत्तहिदा की जानिब से, और इस प्रोजेक्ट का मैं भी हिस्सा थी। तो उस पर मैंने ये एक नज़्म लिखी है। फसले गुल महकी है फिर गुंचा दहन खुलता है, शाम ढलने लगी और शब का बदन खुलता है, आसमां पर हुए चाहत के सितारे रोशन, आसमां पर हुए चाहत के सितारे रोशन, शहर खामोश में एक बाब सुखन खुलता है, हुर्फ़े उल्फत से महक उठेगी खामोश सहर, हुर्फ़े उल्फत से महक उठेगी खामोश सहर, जहर पीते थे जो शायर वो गजल खां होंगे, आज आफाक पे खुर्शीद व कमर नाचेंगे, आज आफाक पे खुर्शीद व कमर नाचेंगे, और सितारे भी गली कूचे में रक़्सा होंगे, अहले दानिश भी लुटाएंगे बसीरत के जाम, अहले दानिश भी लुटाएंगे बसीरत के जाम, इल्म इदराक के प्यासों पे तलबगारों पे, महफिले रंग जमाएंगे हुनर से महकश, होगी साक़ी की इनायत भी गुनहगारों पे, और बर्क़ सादा पे ख्वाहिश के नए रंग लिए, रात आई है किसी हुस्न को जलवा देने, वर्क़ सादा पे ख्वाहिश के नए रंग लिए, रात आई है किसी हुस्न को जलवा देने, अरसाए दहर से एक शौक़ एक अरसाए दहर से एक ख्वाब शिकन को थामे, चश्मे दुख्तर को उजालों का ये तोहफा देने। बहुत उम्दा, अब एक गज़ल के कुछ अशार पेश करने की जसारत करूंगी, और ये ख़ास तौर पर ख़वातीन के हवाले से लिखी गई ये गज़ल है, और 8 मार्च ख़वातीन डे की इरशाद अता करें। हम अपना वक्त लिखने के लिए तख्ती बनाएंगे, हम अपना वक्त लिखने के लिए तख्ती बनाएंगे, समंदर में मुसाफत के लिए कश्ती बनाएंगे, उठाएंगे हम अपने घर की दीवारें भी मर्जी से, उठाएंगे हम अपने घर की दीवारें भी मर्जी से, हवा और रोशनी के वास्ते खिड़की बनाएंगे, और रोशनी के वास्ते खिड़की बनाएंगे, सजाएंगे धनक रंगों से हम कच्चे मकानों को, बहुत शुक्रिया, सजाएंगे धनक रंगों से हम कच्चे मकानों को, कभी बरसात होगी तो कोई छतरी बनाएंगे, बरसात होगी तो कभी कोई छतरी बनाएंगे,
اور خزانہ یوں بھریں گے ہم محبت کے جواہر سے، خزانہ یوں بھریں گے ہم محبت کے جواہر سے، جواہر سے، نہ کوئی قفل ہی ہوگا نہ ہم کنجی بنائیں گے، کیا بہت ہوگا نہ ہم کنجی واہ بنائیں واہ گے، واہ اور حکومت کا جنون ایسے ہے طاری حکمرانوں پر، حکومت کا جنون ایسے ہے طاری حکمرانوں پر کہ حاکم پیڑ سارے کاٹ کے کرسی بنائیں گے، کرسی بنائیں سارے واہ کاٹ کے کرسی بنائیں واہ گے، واہ بہت عمدہ، بہت ہی عمدہ۔ واہ بڑھائیں گے روایت سے ہٹا کر سلسلہ اپنا، بڑھائیں گے روایت سے ہٹا کر سلسلہ اپنا، قبیلے میں ہم اب سردار ایک لڑکی بنائیں گے، واہ واہ کیا ہم بات ہے، سردار ایک لڑکی بنائیں گے، بہت کیا عمدہ۔ بات ہے، پگھلتی کیا بات ہے، بڑھائیں گے روایت سے ہٹا کر سلسلہ اپنا، قبیلے میں ہم اب سردار ایک لڑکی بنائیں گے، لڑکی بنائی، بہت واہ خوبصورت۔ واہ واہ پگھلتی واہ جا رہی ہے برف بھی اس سرد مہری کی، پگھلتی جا رہی ہے برف بھی اس سرد مہری کی، نیا ماحول اب جذبات کی گرمی بنائیں گے، بہت اچھا ہے، نیا بہت ماحول اب جذبات کی گرمی بنائیں گے، اچھا ہے، بہت اچھا ہے۔ طرز ہے کہ چلو سیما کہیں سے ڈھونڈ لائیں چین کا نغمہ، واہ واہ واہ، سیما کہیں سے ڈھونڈ لائیں چین کا نغمہ، دلوں پر راج کرنے کی تبھی بنسی بنائیں گے، بہت اچھے دلوں عشرت، پر واہ راج واہ کرنے واہ، کی واہ تبھی واہ بنسی بہت بنائیں گے، بہت اچھے، واہ بہت اچھے، ہم اپنا وقت لکھنے کے لیے تختی بنائیں گے، بہت اچھے سیما جی، سمندر میں واہ واہ، مسافت کے لیے، بہت خوبصورت، واہ بہت بہت عمدہ، نوازش، عمدہ، بہت شکریہ، بہت زبردست، واہ، بہت اچھی نظم اور بہت اچھی، بھائی بہت یہ اچھی۔ عشرت کوئین سیما صاحبہ جرمنی سے بہت خوبصورت غزل، اور بہت خوبصورت انہوں نے ایک فیمنسٹ جو غزل پڑھی، مزہ آ گیا سیما۔ بہت شکریہ، قبیلے میں ہم اب سردار ایک لڑکی بنائیں گے، اسے کہتے ہیں کہ about time, it's about time that we tried that، ہے نا؟ یس، نیوزی لینڈ کی جو پرائم منسٹر ہیں بالکل، اس وقت، وہ دنیا میں لیڈ کر رہی ہیں پینڈیمک کو کس طرح سے ہینڈل کیا جا